खुशामदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग देख रहे हैं मुझे टॉप स्टोरी न्यूज़ 360 पर। मुगविया बच्ची केस की अहम तरीन मुलजिमा, जी हाँ वो मुलजिमा जो कि मफरूर है, जो कि मतलूब है, अदालत को जो इदारों को मतलूब है, क्या उसे मुल्क से भगाने की कोशिश की जा रही है? ये क्या कोई प्लान बन रहा है? ये है वो अहम तरीन ख़बर जो हम अपने ज़राए से आपके सामने शेयर कर रहे हैं, और वो मुलजिमा है नूर बीबी, जो कि वालदा हैं ज़हीर, शब्बीर और कदीर की। जी हाँ, ये इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन है, ये इंतहाई ख़तरनाक बात है कि नूर बीबी को पहले तो ये कि गिरफ़्तार करना मुश्किल हो गया, और अब गिरफ़्तारी तो दूर की बात, अब वो मुल्क से फ़रार की तैयारी कर रही हैं। और इसकी तैयारी के पीछे बिल्कुल वो गैंग है जो कि हमेशा से एक्टिव रहा है और वो अब भी एक्टिव है। कम अज़ कम कराची की सूरत हाल में तो वो एक्टिव नहीं, लेकिन लाहौर में उसको अच्छी खासी एक छतरी मिली हुई है जिसके ज़रिए वो ऑपरेट कर रहा है, और नूर बीबी को अब तक गिरफ्तारी से बचा के रखा है। लेकिन जैसे जैसे ये गैंग को रियलाइजेशन हो रही है कि अदालत की तरफ से अब दबाव मुस्तकिल आएगा और ये कहा जाएगा कि भाई आप उन 6 मुलजिमान को, जिसमें जो मरकज़ी मुलजिमा है नूर बीबी, उसको गिरफ़्तार करके अदालत में पेश करें, तो अब गैंग ने पहले ही तैयारी पकड़ ली है कि कदीर अहमद और नूर बीबी, इन 2 किरदारों को तो फौरी तौर पर मंजर से गायब किया जाए। और मंजर से गायब करने का मतलब ये कि उनकी पाकिस्तान में कोई प्रेजेंस ही ना हो। इसलिए हमें उम्मीद ये करनी चाहिए कि हुकूमत और अदालतें फौरी तौर पर इनके नाम ECL में डालने की कोई जुस्तजू करेंगे। हमारी उम्मीद ये भी है कि जिब्रान नासिर साहब, आज मुकदमा लगा था, उसमें आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों ये ज़रूर अपील करेंगे, ये दरख्वास्त करेंगे अदालत से कि इन 6 मुलजिमान, खुसूसन ये 2 मुलजिमान यानी कि वालदा ज़हीर और शब्बीर, और ज़हीर और शब्बीर का बड़ा भाई कदीर अहमद, इनको फौरी तौर पर इनका नाम एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में शामिल किया जाए, क्योंकि पूरी मुसद्दक़ा इत्तलात हैं और बहुत ही पक्की इत्तलात हैं कि इनको मुल्क से भगाने की कोशिश की जा रही है। इसके लिए प्लान तरतीब दिया जा रहा है। बाज़ाब्ता पासपोर्ट्स की मूवमेंट हुई है ऐसी जगहों पर जहां पर वीज़ा लगवाया जा सके और इनको भेजा जा सके। ये आपको याद दहानी करा दें कि मुगविया बच्ची और ज़हीर अहमद का भी 2 नंबर पासपोर्ट यानी कि जाली पासपोर्ट बनवाया गया था, और उस पर 2 ममालिक के वीज़े लगवाए गए थे। इसी वजह से, इसी बुनियाद पर जिब्रान नासिर साहब ने आज से चंद माह पहले दरख्वास्त दी थी अदालत को कि दोनों लोगों का नाम एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में डाला जाए। वो कि वो हुआ तो नहीं, लेकिन नाम डालने की इस्तदा ज़रूर की गई थी। इसी पैटर्न पे अब ये वारदात किए जाने की कोशिश है कि वालदा मोहतरमा ज़हीर और शब्बीर का भाई कदीर, इन दोनों को उसी पैटर्न पे, बिल्कुल उसी पैटर्न पे इस मुल्क से निकाला जाए। इसके लिए अखराजात कहाँ से होंगे, कैसे होंगे, उसकी अरेंजमेंट भी कर ली गई है। उन्हें कहाँ पहुँचा के कहाँ रखा जाएगा, ये भी हमारी इत्तलात हैं कि तय कर लिया गया है। गो के ज़ाहिर है डेस्टिनेशन का नाम हमें अब तक नहीं मिल सका, नहीं तो हम अपने नाजरीन से ज़रूर शेयर करते, लेकिन तैयारी पूरी है कि यहाँ से करवाया जाए। इस सिलसिले में ज़ाहिर है कि पहले दिन से इस केस के अंदर जो रवैया रहा है पंजाब पुलिस का, वो अब भी जारी है, बल्कि अब तो लगता है कि पंजाब पुलिस ने इस केस को बाज़ाब्ता कवर देना शुरू कर दिया है, इन मुलजिमान को कवर देना शुरू कर दिया है। एक इंच भी इस सिलसिले में हरकत में नहीं आई है पंजाब पुलिस, बल्कि कुछ शवाहिद तो ये बताते हैं कि पंजाब पुलिस जो है वो प्रोटेक्ट करती है। वो पहले से उनके इन्फॉर्मर्स बता देते हैं नूर बीबी को भी, कदीर अहमद को भी, कि भाई ज़ोर बहुत आ रहा है, दबाव बहुत आ रहा है, इसलिए आप अपने लोकेशंस बार बार चेंज करते रहें, तब्दील करते रहें, ताकि हमें लोगों को बताने को हो, जो दूसरे सूबे की पुलिस है और अदालत है, वो उनको हम कम से कम ये बता सकें कि जी लोकेशन हर मर्तबा चेंज हो जाती है, इसलिए अब तक गिरफ्तारी
عمل میں نہیں آ سکی ہے، اور اب یہ کہ پولیس بھی اب اتنی تھک چکی ہے، اتنی پنجاب پولیس بھی اس معاملے سے بیزار آ چکی ہے کہ آخر کار انہوں نے اپنی نجات اسی سلسلے میں سمجھی کہ ان دونوں اشخاص کو، یعنی کہ والدہ ظہیر اور شبیر اور بھائی ظہیر اور شبیر قدیر احمد، ان کو یہاں سے نکال لیا جائے، اس ملک سے باہر بھیج دیا جائے۔ اب باہر بھیجنے کی جو سلسلہ ہے، اس کو ناکام بنانا بھی ریاستی اداروں کا کام ہے، اس میں عدلیہ کا کردار بہت اہم ہے۔ ہماری امید ہے کہ جبران ناصر صاحب اس سلسلے میں زور لگائیں گے اور عدالت کو کہیں گے کہ کم از کم گرفتاری نہ صحیح، لیکن یہ تو یقینی بنایا جائے کہ یہ دونوں ملزمان جو ہیں وہ ECL پر آئیں، ان کو ملک سے باہر جانے سے روکا جائے، اور یہ بھی کہ ان کے پاسپورٹ اپنی تحویل میں لیے جائیں۔ اگر ان کے کوئی پاسپورٹ، ان کی ٹریول ڈاکیومنٹس ہیں تو ان کی ٹریول ڈاکیومنٹس کو عدالت اپنی تحویل میں لے، یہ بھی گزارش کی جانی چاہیے جبران ناصر صاحب کی طرف سے۔ یہ ہماری امید ہے، امید کی جا سکتی ہے کہ وہ ایسا کریں گے، اور عدالت یقیناً اس کے اوپر کوئی مثبت کارروائی کرے گی۔ مثبت کارروائی کا مطلب یہ کہ عدالت اس سلسلے میں کوئی احکامات اتھارٹیز کو، حکام کو دے گی کہ نام ECL میں ڈالیں، اور یہ کہ ان کے جو ٹریول ڈاکیومنٹس ہیں وہ عدالت کے پاس بآخر سرکار ضبط کیے جائیں۔ یہ تو ہو گئی یہ بات۔ دوسری بات یہ کہ دونوں اشخاص اب اس وقت کہاں ہیں۔ یہ بات کنفرم ہے، یقینی ہے کہ والدہ ظہیر اور شبیر آج بھی لاہور میں موجود ہیں۔ وہ ظاہر ہے کہ جیسا میں نے آپ کو بتایا، وہ اپنے مقام، رہائش کا مقام تبدیل کرتی رہتی ہیں، اور یہ پورا معاملہ جو ہے وہ ملی بھگت سے ہو رہا ہے۔ پنجاب پولیس کی ہر تھانے کے جو اس کے ساتھ گینگ کے تعلقات ہیں، ہر تھانے کے لوگ جا کر کے نور بی بی کو بتاتے ہیں کہ جی آپ یہاں سے نکل جائیں، کیونکہ کسی وقت بھی آپ کی گرفتاری کے لیے ہمیں مجبوراً چھاپا مارنا پڑے گا، اور جب آپ یہاں ہوں گی تو ظاہر ہے ہمیں آپ کی برآمدگی دکھانی پڑے گی، آپ کی حراست دکھانی پڑے گی۔ اسی طرح قدیر احمد پنجاب میں موجود ہے لیکن لاہور میں نہیں ہے۔ آخری خبریں آنے تک وہ جنوبی پنجاب میں تھا، اب کہاں ہے یہ کسی کو نہیں پتا، لیکن یہ بات حتمی ہے کہ وہ پنجاب میں موجود ہے۔ تو یہ دو صورتحال ہے، کس طرح سے روکا جائے۔ ظاہر ہے کہ ہم تو خبر دے سکتے ہیں، اس ضمن میں سب سے امپورٹنٹ کردار جو ہے وہ پنجاب پولیس کا ہے، اور پنجاب پولیس اس معاملے پر تب حرکت میں آئے گی جب عدالت کی طرف سے دباؤ آئے گا، اور سخت دباؤ آئے گا، کیونکہ چھوٹے موٹے احکامات کو تو خاطر میں نہیں لاتی پنجاب پولیس۔ اس کے اوپر کوئی سخت احکامات جاری کرنے ہوں گے تبھی یہ معاملہ رکے گا، اور یہ مرکزی ملزمان ملک سے فرار ہونے سے روکے جا سکیں گے۔ ورنہ اگر یہ دو مرکزی ملزمان ملک سے فرار ہو گئے تو اس کیس کو وہ نقصان پہنچے گا جو کسی کی بھی سوچ سے باہر ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔